वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। जैसा कि हमने कल भी जिक्र किया था, नए इस्लामी साल का आगाज़ हो चुका है 1445 हिजरी और मुहर्रम उल हराम से ये आगाज़ होता है। यकुम मुहर्रम के हवाले से भी आपको हमने तज़किरा भी किया था। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यौम विसाल और फिर उनके फ़ज़ाइल का तज़किरा हुआ। लेकिन अब ये पूरे आगे जो दिन चलने हैं, ख़ास तौर पे आशूरा तक, हर दिन ही अहम है। वैसे तो पूरा महीना, पूरा साल और हर साल में कोई ना कोई ऐसा मौका आता है जो किसी ख़ास चीज़ से मौसूम होता है, जिसका ताल्लुक़ होता है। लेकिन ख़ास तौर पे ये जो पहले दिन है और फिर उसमें यौम आशूर की आपको पता ही है, इस्लाम में, तारीख़ इस्लाम में भी और आने वाले वक्त में भी बहुत ही अहमियत है। हमने ज़रूरी समझा कि हम इस पर बात करें मुहर्रम उल हराम को लेकर। इस वक्त हमारे साथ प्रोफेसर नासिर साहब मौजूद हैं कि मुहर्रम उल हराम और इसमें होने वाले वाक़यात हमें इस्लामी नुक्ता निगाह से किस चीज़ का दर्स देते हैं, इसी भी हमने बात करनी है। नासिर भाई, बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच प्रोफेसर साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। नए इस्लामी साल के हवाले से बात करें। मुहर्रम से चूँकि इसका आगाज़ होता है और नए इस्लामी साल का आगाज़ ही हिजरत से होता है, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहर्रम उल हराम को हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहरुल्लाह करार दिया। फरमाया शहरुल्लाहिल मुहर्रम, अल्लाह का महीना मुहर्रम। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान है। महीने सारे उसी के हैं, उसने इस महीने को बिलखुसूस अपनी ज़ात के साथ निस्बत दी, तो यकीनन इसमें कोई बरकतें हैं। जैसे अल्लाह ताला ने मस्जिद सारी अल्लाह की हैं, लेकिन जो मस्जिद हराम है वहाँ पर काबा, उसको बैतुल्लाह करार दे दिया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को अल्लाह ताला ने अपनी ऊँटनी नाक़तुल्लाह करार दे दिया। ये अल्लाह ताला की शान है। किसी दिन को, किसी महीने को, किसी रात को, किसी लम्हे को, किसी इंसान को ये फ़जीलत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद अता फरमाता है। तो महीनों में अगर फ़जीलत मिली तो वो मुहर्रम उल हराम को अल्लाह का महीना होने की फ़जीलत मिल गई, शहरुल्लाह करार दे दिया हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको। अब महीने शुरू से ही 12 थे। अल्लाह ताला ने इनका जिक्र किया कुरान मजीद में, इन्ना इद्दतश्शुहूर इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्द। फरमाया जिस दिन अल्लाह ने ज़मीन और आसमान को पैदा किया, उस दिन से अल्लाह के नज़दीक महीनों की तादाद 12 ही थी। अच्छा, महीने 12 से आगे पीछे कोई नहीं कर सका। ये जो बिक्रीमी महीने आए उसमें भी, ये जो ग्रेगोरियन कैलेंडर, वो जो पापा ग्रेगोरी ने किया, ये जो भी कुछ काम करती रही दुनिया, महीनों को 12 से आगे पीछे नहीं कर सके। महीने 12 ही रहे। दिनों की तरतीब, किसी ने चांद के, किसी ने सूरज के साथ जोड़ा, किसी ने मौसमों के साथ जोड़ा, तो साल की तकसीम उनको, हाँ, उनको मसाइल बने। जैसे हम अगर जनवरी फरवरी में, तो फरवरी 28 दिनों का करना पड़ गया, कोई एक लीप ईयर मुकर्रर करना पड़ गया। ये अपनी मुश्किलात पर काबू पाने के लिए लोगों ने मामलात हल किए। लेकिन जिसको अल्लाह ताला ने, जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इज़ार नबुव्वत फरमाया और मदीना मुनव्वरा मक्का मुकरमा में, तो तब ये महीने चाँद की तारीखों के साथ जोड़े हुए थे। तो यही मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, तो ये 12 महीने हमेशा से थे। मिनहा अर्बातुन हुरुम, उनमें से 4 महीने हुर्मत वाले, वो भी हमेशा से ही हैं। यानी आका अलैहिस्सलाम की विलादत मुक़द्दसा से पहले भी पुराने अरबों में भी देखें तो वो 4 महीनों की इज़्ज़त करते थे और इस्लाम ने आकर उन्हीं 4 महीनों की इज़्ज़त को बरकरार रखा। वो आका अलैहिस्सलाम ने उनको फरमा दिया सलासुन मुतवालियात, 3 मुसलसल महीने, ज़ुल्क़ाद, ज़िलहज और मुहर्रम, व रजब मुदर, और मुदर कबीले वालों का रजब जो जमादी और शबान के दरमियान है, इनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुर्मत अता कर दी। तो उसमें मुहर्रम उल हराम भी है। मक्का के लोग जो उस वक्त हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने ज़माने में, मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा के लोगों का हाल ये था, बिलखुसूस मक्का वाले मुहर्रम की जब इज़्ज़त करते थे या इन 4 महीनों की इज़्ज़त करते थे, तो उस वक्त वो लोग, उनकी आम तौर पर रोज़ी रोटी का बंदोबस्त, अक्सरियत लोग कत्लो गारत गरी या चोरी डाके, रास्ते राहज़नी लोगों को लूट मार करते थे। इन 4 महीनों में वो भी रुक जाते थे। इन 4 महीनों की इज्जत करते थे। अल्लाह ताला ने उसको कायम रखा। फरमाया मिनहा अर्बातुन हुरुम ज़ालिका दीनुल क़य्यिम फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम। अल्लाह ताला ने फरमाया इन महीनों में तुम भी गुनाह ना किया करो। बाकी महीनों में भी गुनाह तो एक बुरी चीज़ है, उस पर गुनाह है, लेकिन इनमें बिल्कुल ऐसे ही जैसे कोई एक इंसान मस्जिद के बाहर गुनाह करे, उसका भी गुनाह है, लेकिन मस्जिद के अंदर ज़्यादा बड़ा गुनाह है। हुर्मत वाले इलाकों में जो एरिया ज़्यादा बाबरकत हैं, वहाँ पर गुनाह करना ज़्यादा बड़ा गुनाह है। तो अल्लाह ताला ने इनके अंदर अपनी जानों पर जुल्म करने से मना किया। मीन कि इन महीनों की इज़्ज़त, एहतराम, उनको हुर्मत देना, उनमें नेकी ज़्यादा करना, उनमें गुनाह को कम से कम करना अल्लाह ताला का डिमांड है मुसलमानों से। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा आए, पहले तो मक्का मुकरमा का हाल मैंने आपको बताया, जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम हिजरत करके मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ लाए तो यहाँ यहूद लोग थे, आपको पता है, अहले किताब यहाँ बसते थे और मदीना उन्होंने आबाद कर रखा था। हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतज़ार
انتظار میں اپنے نبیوں سے سن سن کے مدینہ کو آ کے آباد کیا تھا. تو اب وہ مدینہ میں رہنے والے لوگ جو یہود تھے، اہل کتاب یا مسیحی برادری، ان کے پاس جب آقا علیہ السلام آئے تو یہود کو دیکھا کہ وہ روزہ رکھتے ہیں. تو لوگوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ یہود روزہ رکھتے ہیں اور ان کا عقیدہ یہ ہے کہ یوم نجی اللہ موسیٰ، کہ اس محرم کے 10 تاریخ کو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے نجات عطا کی تھی، اس خوشی میں یہ لوگ روزہ رکھتے ہیں. تو حضور علیہ السلام نے منع نہیں کیا. آقا علیہ السلام نے فرمایا نحن احق منہم بموسیٰ، ہم موسیٰ علیہ السلام کے زیادہ حقدار ہیں، ہم بھی روزہ رکھیں گے. آقا علیہ السلام نے بھی 10 محرم کو روزہ رکھنا شروع کر دیا. اور ماہ رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے اگر احکام کو جب میں دیکھتا ہوں تو لگتا یہی ہے کہ محرم کی 10 تاریخ کا روزہ مسلمانوں پر فرض تھا. کیونکہ آقا علیہ السلام کا ایک فرمان ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا اب جب رمضان کے روزے فرض ہو گئے ہیں تو تمہاری مرضی ہے 10 محرم کا روزہ رکھو یا نہ رکھو. اس سے یہ لگتا ہے کہ پہلے یہ مرضی نہیں تھی، پہلے یہ لازم تھا. اور حضور علیہ السلام نے اس میں شوق کا اظہار کیا. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ آئندہ سال اگر میں رہا تو میں 9 تاریخ کا بھی روزہ کروں گا محرم میں، لیکن آئندہ سال حضور علیہ السلام اس سے پہلے ربیع الاول میں وصال فرما گئے. تو روزہ رکھا حضور علیہ السلام نے. صحابہ کرام نے، سیدنا مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم سے کسی نے آ کے شخص نے پوچھا کہ ماہ محرم میں کیا کروں، محرم الحرام میں، محرم کے روزوں کے بارے میں. تو انہوں نے کہا میں نے ایک ہی شخص کو سنا جس نے نبی علیہ السلام سے یہ سوال کیا تھا، اس کے علاوہ کسی نے یہ سوال نہیں کیا. جب اس نے پوچھا حضور علیہ السلام سے محرم کے روزے کے بارے میں تو آقا علیہ السلام نے فرمایا میں امید کرتا ہوں کہ ماہ رمضان کے بعد اگر افضل ترین کوئی روزے ہیں تو وہ محرم کے روزے ہیں. اس لیے عاشور کا روزہ رکھنا، محرم کے عام دنوں میں، زیادہ تر دنوں میں اس کے روزے رکھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پسند فرمایا. اور خود صحابہ کرام بھی حضور علیہ السلام کی دیکھا دیکھی آقا علیہ السلام سے سن کر روزہ رکھتے تھے. امہات المؤمنین نے یہ بات بیان کی کہ حضور علیہ السلام جتنی زیادہ پابندی اس روزے کی کرتے تھے، رمضان کے علاوہ باقی کسی روزے کی اتنی پابندی نہیں کرتے تھے جو عاشورہ محرم کو حضور علیہ السلام کرتے تھے. اب اس کی جب تاریخ میں دیکھیں تو آقا علیہ السلام نے عاشورہ محرم کے روزے کی تاریخ جب مختلف احادیث میں بیان ہوئی تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا فرمایا وہ بھی روزہ رکھتے تھے، حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی اس میں روزہ رکھتے تھے، حتیٰ کہ انبیاء بنی اسرائیل میں سے مختلف نبیوں کے نام لے کر آقا علیہ السلام نے فرمایا. تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ پچھلے سارے نبیوں میں عاشورہ محرم کے روزے کی سنت موجود تھی، انبیاء روزہ رکھتے تھے. تو اس کی اسلامی تاریخ میں یا اس سے پہلے، اسلام سے پہلے کی تاریخ میں اہمیت کیوں ملتی ہے؟ وہ محرم ہی کیوں؟ میں نے آپ کو بتایا نا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دن کو اپنے لیے خاص کیا. اس کے اندر پھر اللہ تعالیٰ نے جیسے حضور علیہ السلام جب صحابہ نے یہ باتیں پوچھی اس طرح کی، آقا نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ایک قوم کی دعا قبول کی تھی اس دن، ایک اور قوم کی بھی دعا قبول کرے گا. اور وہ قوم جو بنی اسرائیل کی طرف اشارہ تھا، موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو جو نجات ملی تو وہ یہی دن تھا. تو مفسرین نے جب تاریخ لکھی تو انہوں نے کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا وہ بھی یہی دن تھا. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو جب اللہ تعالیٰ نے پار لگایا وہ تو اللہ کے نزدیک اللہ تعالیٰ نے اس دن کو عزت عطا ایک بڑا عام نقطہ ہے اس میں، اور یہ میرا آخری سوال بھی، اس کو تھوڑا سا تفصیلی طور پہ بیان کر دیجئے گا. آج کل ایک دوسرے کے لیے قربانی تو درکنار، درگزر بھی نہیں کرتے، اور محرم الحرام کے اندر ہونے والی قربانی اور اس سے پہلے آپ نے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا، اللہ کی راہ میں خود کو وقف کر دینا، قربان کر دینا، یہی اسلام ہے اور یہی جسے کہنا چاہیے عقیدہ توحید کا اصل بیان ہے، اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے. آج کل وہ ہمیں نہیں ملتا، امت مسلمہ میں خاص طور پہ ہمارے پاکستان میں نہیں ملتا، اگر میں بالخصوص کہوں، مسلمان تو اور بھی بہت ممالک میں. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ محرم الحرام سے ہم کیسے سیکھیں، کیسے اس کو اپنائیں، ہماری زندگیوں میں نظر آئیے؟ خوبصورت بات آپ نے کی. آپ اندازہ کریں اسلام تو الفا اینڈ اومیگا آف اسلام اگر کوئی کہہ سکے تو وہ قربانی ہے، اول و آخر اسلام کا. اس سالوں کی ترتیب کو دیکھ لیں نا، مہینوں کی، تو مہینے کا آغاز محرم سے، عظیم قربانی رسول اللہ کے بیٹے سیدنا امام حسین علیہ السلام کی قربانی. اس سال کی انتہا کو دیکھیں تو ذوالحج، رسول اللہ کے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی قربانی. یعنی ہمارا سال بھی ہمیں یہی درس دیتا ہے کہ اول بھی قربانی، انتہا بھی قربانی. تو یہ قربانی سے مراد ہم صرف جانوروں کو ذبح کرنا لے لیتے ہیں، جانور ذبح کرنا نہیں ہے، اپنی ضرورت کی چیز دوسرے کے لیے چھوڑ دینا، یہ قربانی ہے. خواہ وہ سیٹ ہے، خواہ وہ کوئی جگہ ہے، خواہ وہ آپ کا آرام ہے، آپ کا سکون ہے، آپ کی خوشی ہے، آپ کی راحت ہے، جو چیز آپ کی ضرورت ہے وہ دوسرے کے لیے چھوڑ دے تب قربانی. بہترین بہترین. ناز بھائی تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. پروفیسر ناصر محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے سنا مختصر وقت کے اندر ہم نے کوشش کی کہ احاطہ کریں کہ کیوں اہم ہے
है यौम आशूर का ये दिन, खास तौर पे 10 मुहर्रम का, और फिर पहले अशरे का भी हमने जिक्र किया और रिपीट कर देते हैं इस बात को कि नबी करीम ने सबसे बेहतरीन दिनों में से इन दिनों को फरमाया है। रमज़ान के रोज़ों के बाद सबसे अफजल रोज़े मुहर्रम के रोज़े, आप अगर एहतमाम कर पाएँ तो बेहतरीन है।